डाक कितनी इंपॉर्टेंट चीज है? डाक बहुत इंपॉर्टेंट है सर। सर ये डाक आपकी निकली है एक प्राइवेट आदमी से। सर अभी इसको डाका कहा जाएगा? अभी छीन के लेके आए हैं मेरे को। हम छीन के लाए? जी बिल्कुल ऐसा ही है। और भाई क्या कर रहे हैं? मैं आपको दिखा रहा हूं आपके सामने। ये मलका हाज की डाक है। अमीर मोची से लिया। अमीर मोची आपका मुलाजिम है? डकैतियां हो रही है, नंबर प्लेट इस्तेमाल होती है। ये लें, को सस्पेंड होना चाहिए आपके सारे पोस्टमैनों को। क्यों सस्पेंड होना चाहिए सर? वो अगर काम, क्योंकि लोगों की सिक्रेसी को लीक कर रहे हैं। सर किस चीज की सिक्रेसी है इसमें? ये नंबर प्लेट कहीं लाके डकैती होती है, सेफ सिटी में वो नंबर प्लेट आती है तो साहब तो कह देंगे कि हमारे पास तो है ही नहीं जी। 15 करें 15 पे कॉल करें, जल्दी से उन्हें बुलाएं, जल्दी से बुला दें। ये जितने भी मुलाजिम हैं इसमें उनके साथ इंक्वायरी होनी चाहिए और इनका बिल्कुल सद्देबाब होना चाहिए। डाक का जनाजा है, कुछ तो उसका इकराम होना चाहिए ना। तो आपके पोस्ट मास्टर साहब के सामने रख रहे हैं, बल्कि सीनियर पोस्ट मास्टर साहब के सामने। ठहर जाए जी। सर ये डाक आपकी निकली है एक प्राइवेट आदमी से। सर अभी इसको डाका कहा जाएगा? अभी छीन के लेके आए हैं मेरे पोस्ट। हम छीन के लाए? जी बिल्कुल ऐसा ही है। आप मुझ पे पर्चा देना और उसके बाद हम आप पे पर्चा देंगे कि अभी आपने मेरे सरकारी डाक कैसे लोगों को दी। आप मलका हास वाले पोस्टमैन से मेरे वीडियो दिखाऊं? अभी मेरे पोस्टमैन जी वीडियो लेकर आए, इस मोबाइल से वीडियो लेकर आए। ये अभी आज की डाक है, देखें आप लोग उसके थैले से। ठीक कैसे प्राइवेट आदमी के पास? ये प्राइवेट आदमी की नहीं है डाक। लाएं जी दिखाएं। तुसी प्राइवेट आदमी हो? हाँ जी। कितने पैसे मिलते हैं? उधारी मिल रही बा। कितनी? 1000 रुपया। अमीर मोची के पास क्या करें? मोची की डाक नहीं है। अगर वो उसके पास से लियो तो फिर मलका हास के पाजी अगर उससे लियो आप मानने को तैयार है? जो आपने थैला खोला है या मलका हास वाले का थैला खोला है आपने? मलका हास वाला अगर अमीर मोची से डाक मिली हो जो कि आपका मुलाजिम ही नहीं है तो मतलब? सर पोस्टमैन वहां पे जाते हैं, उनसे राब्ता। अमीर मोची के पास आपकी डाक क्या कर रही है? ये लें, ये आपका मुलाजिम है? ये गांव में जाते हैं, ये आपका मुलाजिम है? राब्ता करते हैं। ये अमीर मोची है या अगर नहीं? वो कोई हामी भरता है कि मैं इसको पहुंचा दूंगा डाक, तो उनको आपका डाकिया टांग से माजूर है। अमीर मोची का बयान मेरे पास हो गया था, 30,000 रुपया लेता हूं महीने का, 1000 रुपया डेली। तुसी प्राइवेट आदमी हो? हाँ जी। कितने पैसे मिलते हैं? उधारी मिल रही बा। कितनी? 1000 रुपया। मैं आपको बता रहा हूं कि आंखें खोल के देख लें। आप कह रहे हैं मैं नहीं देखूंगा, मुझे देखे सरकार। आप मलका हास की ये वाला थैला जो है मेरे पोस्टमैन। अमीर मोची आपका पोस्टमैन है? ये मेरा पोस्टमैन का अमीर थैला मोची है। आपका अभी आप पोस्टमैन उसे है? छीन के लेके आए। अमीर मोची से लेके आए हैं? अमीर मोची आपका पोस्टमैन है? ये अमीर भाई क्या कर रहे हैं? मैं आपको दिखा रहा हूं आपके सामने। ये मलका हास की डाक है। अमीर मोची से लिया। अमीर मोची आपका मुलाजिम है? पूछ रहा हूं बार बार। सर आप अमीर मोची से लिया, रिकॉर्डेड है। आप हमसे से बात अमीर करें, मोची आप आपका मुलाजिम है? मैं आपकी इज्जत कर। आप मेरी इज्जत नहीं कर रहे, आप मुझ पे इल्जाम लगा रहे हैं। आप पुलिस को बुलाएं, मुझ पे पर्चा दें। आए आगे। ये 2 साल पुरानी डाक। ये लें, लोगों ने डॉक्यूमेंट्स आए हुए हैं यार, लोग चलान पे चलान करवा रहे हैं, उनके डॉक्यूमेंट्स उनके पास नहीं मिल रहे, गाड़ियां नहीं बेच पा रहे 2 साल से। सुने नहीं होता सर, तो ये आपके डाकखाने में होना चाहिए था। प्राइवेट दुकान कर्मा वाला स्टोर पे क्या कर रहे हैं? सर एक दफा ट्राई, ऊपर नोटिस सर, इसको कर्मा वाला स्टोर पे होना चाहिए था। ये नंबर ऊपर नोटिस इसको कर्मा वाला स्टोर पे होना चाहिए था या डाकखाने में होना चाहिए था? इसको सर सुने, डकैतियां हो रही है, नंबर प्लेट इस्तेमाल होती है। ये लें, ये सारी चीजें, ये नंबर प्लेटें जो हैं, ये कर्मा वाला स्टोर पे डाकुओं के लिए पड़ी हुई हैं, आपके लिए पास होनी चाहिए थी। ये तो इंपॉर्टेंट चीज थी। एक्साइज एंड टैक्सेशन इनके बारे में इंस्ट्रक्शन है महकमे की तरफ से कि अगर वो इसके ऊपर फोन नंबर गलत है या कोई इसके ऊपर एड्रेस कंप्लीट नहीं है, आप ट्राई लगाएं उसकी। अदरवाइज लोगों को पता चल जाए। एक्साइज को वापस भेजेंगे। मैं पढ़ा लिखा आदमी हूं भाई, मैं बुद्धू नहीं हूं, अहमक नहीं हूं। आपने ये एक्साइज को भेजनी थी। 2-2 साल से नंबर प्लेटें दुकानों में पड़ी हुई हैं, फिर खुली भी हुई हैं। लाएं जी और भी। ये लें जी। हेलो, लोगों की डिग्रियां संदे कहां पे भाई? वो डिग्रियां शिग्रियां सारी ले लें। इन बच्चों का क्या कसूर है? ये एड्रेस ही नहीं है ऊपर। तो ये आपके डाकखाने में होनी थी। और सर गांव वाले लोग सुने, ये आपके डाकखाने में होनी थी, दुकानों पे क्यों पड़ी हुई है? ये लें, ये सैकड़ों सुने अदालती नोटिस भी इसमें आपके हवाले कर रहा हूं ताकि आपके काम आए, लोगों को पहुंचा दो।
آپ سر ہمارے جو پوسٹ یہ کیا ہے؟ آپ اس پوسٹ آفس کا کوئی بتائیں یہ کس کا ہے؟ یہ سر گاؤں والوں کے دیہاتوں کی جو ڈاک ہے، گاؤں والوں نے پوسٹ آفس سے جانے روزانہ دیہاتی پوسٹ مین نہیں جاتا اپنی فیلڈ میں، وہ ایک دن چھوڑ کے. سر 2 سال سے پڑی ہوئی ہیں چیزیں. یہ سر اب میں 2 سال سے، میں تو 1 مہینہ ہوا ہے مجھے. تو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، پھر اس کو ٹھیک کر لیں. یہ وہی کالا تھیلا ہے جو خالی کیا امیر موچی. یہ سر پوسٹ مین کے پاس ہوتا ہے، یہ پوسٹ مین کا تھیلا ہے. اور وہ امیر موچی کون ہے؟ امیر موچی مجھے نہیں پتا کون ہے، یہ پوسٹ مین بتا سکتا ہے کہ اس نے کیوں. کتنے ان کو سسپینڈ ہونا چاہیے آپ کے سارے پوسٹ مینوں کو؟ کیوں سسپینڈ ہونا چاہیے سر؟ وہ اگر کام، کیونکہ لوگوں کی سیکریسی کو لیک کر رہے ہیں. سر کس چیز کی سیکریسی ہے اس میں؟ لائیں جی وہ ایک اور توڑا بھی لے آئیں. میں نے سوچا تھا کہ وہ میں جا کر رکھوں گا انشاءاللہ العزیز پوسٹ ماسٹر جنرل آف پاکستان کے سامنے. اس پہ ایڈریس لکھا ہے 31 SP لکھا ہے، اس پہ کوئی فون نمبر نہیں ہے. اس کو ہونا کا چاہیے تھا سوال. سر یہ تقسیم ہی نہیں ہوگی. بھائی قبلہ آپ کے ڈاک خانے میں ہونا چاہیے تھا نا. جو غیر مکمل چیز ہے وہ ڈاک خانے میں. سر جب گاؤں جو بے رنگ کھاتے ہیں وہ آپ کی ڈاک خانے میں ہوگا نا. گاؤں میں جاتے ہیں دیہاتی پوسٹ مین وغیرہ جاتے ہیں، وہ وہاں پہ اتنی دیر نہیں رک سکتے کہ وہ ایک بندے کا انتظار کریں. تو پھر نوکری چھوڑ دیں. اگر آپ نہیں کر سکتے تو نوکری چھوڑ دیں، آپ سے بہتر لوگ آ جائیں گے. آپ لوگوں کے ہاتھ پاؤں سلامت نہیں ہے، آپ لوگ کام نہیں کر سکتے. ڈاک آئیے، آپ کی ذمہ داری ہے، امانت ہے آپ کے پاس. سر آپ کیا مکانہ بات کر رہے ہیں کہ انتظار نہیں کر سکتے؟ بھائی یا پھر یہاں ڈاک خانے میں رکھیں ایریا بہت زیادہ ہوتا ہے. سر یہ جواز ہے؟ سر بالکل یہ دیہاتی پوسٹ مین کے پاس کم از قبلہ یہ جواز ہے جو آپ دے رہے ہیں کہ میں کام نہیں کر سکتا اس وجہ سے میں وہاں چھوڑا تو پرائیویٹ لوگ کی دکانوں پہ، اور 2 سال سے پڑی ہوئی ہیں. یہ سر کہاں پہ لائیں گے یہ بورا بھی؟ بھائی میں دکھا رہا ہوں آپ کو ساری چیزیں. آ جاؤ، یہ لیں، یہ نمبر پلیٹیں کھلی ہوئی ہیں. اب ان کا کیا کرنا ہے؟ سر سنیں نا، مجھے تو آئے ہوئے یہ میرا محکمہ ہے ڈاک، محکمہ تو آپ کا ہے. سر مجھے یہاں پہ کوئی سٹیمپ دکھا دیں کب آئی ہے، غلط ہوا کہ صحیح ہوا اس کو کب. جب آئے جی میں پڑھ دیتا ہوں. بار کوڈ لگا ہوا ہے جی پاکستان پوسٹ کا، وہ منن نہیں تیار نہیں، انہوں نے کہاں چٹا ہے UMS 98929264. وہ کہتے ہیں میں دکھا دیو، میں لے کے آیا ایسا میں بنائیں گا. ایکسائز سے ریکویسٹ کر رہا ہوں جی کہ if they are not capable تو بھائی آپ دا سائن بدلو، کوئی محکمہ بدلو، کسی پرائیویٹ کو دے دو. یہ سرکاری اتنی امپورٹنٹ چیزیں. یہ نمبر پلیٹ کہیں لا کے ڈکیتی ہوتی ہے سیف سٹی میں، وہ نمبر پلیٹ آتی ہے تو صاحب تو کہہ دیں گے کہ ہمارے پاس تو ہے ہی نہیں جی. کیوں؟ کیونکہ وہ تو ساجے ماجے تاجے گامے پھیکے کی دکان پہ پڑی تھی. اور اگر اس نے یہ نمبر پلیٹ کسی کو بیچ دی، انہیں کو 5-7-10 ہزار روپیہ لے لیا، ڈکیتی ہو گئی، قتل ہو گیا، نو انل بودر. جس کے نام پہ ہے وہ کہے گا صحیح مجھے تو ملی نہیں تھی، صحیح میری تو آئی نہیں تھی. یہ میرے ساتھ میرا ٹیم ممبر ہے، اس کے ساتھ ہوا، and I swear to God اس کے ساتھ ہوا. بھائی اس کا نمبر چل گیا. اب یہ نمبر اس کا سر آپ کی اپنی مجھے نمبر پلیٹ دے دیں، میں بھی کسی دکان پہ رکھوا. سر 2019 سے مجھے نہیں ملی سر. کریں 15 پہ کال کریں، جلدی سے انہیں بلائیں، جلدی سے بلا دیں. کر رہے ہیں آپ، ساری دنیا سن رہی ہے. جو ہے نا جو بندے ہیں ان کو قصوروار ٹھہرائیں اور ان کے پاس ان کی انکوائری سٹینڈ کریں. سر یہ رائٹ ہے عوام کا، اور رائٹ ہے عوام کا. یہ اللہ آپ کی رائٹ سر کبھی بھی نہیں ہو سکتا. ہاں سر یہ سر آپ ہمیں موقع دیں. آپ نے بہت اچھا کیا اسی یار. زندہ باد زندہ باد. یہ ہوتا ہے جب آپ نے تھوڑا کہاں چٹا نہ ہوئے تھے، اب اس کی جان لے لینا. سر میں بھی آپ سے یہی ریکویسٹ کر رہا ہوں. سر وہ پتا چل گیا نا، تو میں کہتا ہوں کہ یہ جتنے بھی ملازم ہیں اس میں ان کے ساتھ انکوائری ہونی چاہیے اور ان کا بالکل سدباب ہونا چاہیے. بالکل سر، بالکل سر. سر میں نے آپ سے پہلے بھی یہی ریکویسٹ کی، ہمیں موقع دیں، ہم ان کو ڈیلیور کرواتے ہیں جس کی ہیں. اس میں ایڈریس سبق پڑھ، صداقت کا، امانت کا، شجاعت کا لیا جائے گا کام تجھ سے، دنیا کی امامت کا. اللہ کرے کہ آپ پڑھ لیں. سر we are done with this. ایک پھنسا ہوا بندہ اور ایک شریف آدمی، ایک شریف آدمی 1000 ایسے بندوں پہ بھاری ہے. اب آخری سوال کروں، کیا یہ ظلم ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ سر جن کی ہیں ان کو واقعی کیا یہ ظلم ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ جی سر یہ پتہ نہیں ہے کب سے پڑھی ہے. کیا یہ ظلم ہوا ہے؟ ایسے ہی ہے. ظلم ہوا ہے نا.
تو پھر اس ظلم پر آپ کو توبہ کرنی سر انشاءاللہ ہم ڈیلیور کروانے کی کوشش کرتے ہیں جیسے بھی ہے انشاءاللہ جو بھی اس کا جو نام پوسٹ ماسٹر جنرل پاکستان اٹ از اے بگ چیلنج فار یو اور ہم آپ کے لیے انشاءاللہ العزیز آ رہی ہیں ناؤ دس از اے کیمپین ہم پاکستان کے مختلف جگہوں پر جائیں گے آپ کے کچے چٹے کھولیں گے آپ کو دکھائیں گے کہ کیسے لوگ آپ نے بٹھائے میں مسئلہ کیا ہے تکبر جو اللہ کی چادر ہے ان کے سر پر سوار ہے اور اگر آپ نہیں کریں گے تو ریممبر ون تھنگ یو آر گوئنگ ٹو فیس اٹ